नाज़रीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं DSP CIA कैंट चौधरी फैसल शरीफ साहब। उनकी ज़ुबानी जानते हैं कि इंसानी ढांचों से किस तरह से उन्होंने तफ्तीश का आगाज़ किया और बिल आखिर वो मुल्ज़मान तक पहुँचे। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, वक्त दिया। ये बताइएगा, इंसानी ढांचे बरामद हुए, उसके बाद तफ्तीश की गई, बाद में मालूम हुआ कि वो मियाँ बीवी थे और उन्हें कत्ल किया गया। किस तरह से तफ्तीश का आगाज़ किया? सिर्फ इंसानी ढांचों की मदद से? 12 अप्रैल 2023 को मियाँ बीवी गायब हो गए। सही। और 16 अप्रैल को नदीम मकतूल के भाई सलीम की मदयत में नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ। हेयर में? थाना हेयर में। अच्छा। 365 जुर्म में। सही। और उसके बाद 28 अप्रैल को ये हड्डियाँ मिल जाती हैं वहाँ पे करीबी फार्म हाउस के पास एक गंदम के खेत से। सही। और उसके बाद वो पुलिस की मदयत में दर्ज हो गया मुकदमा इंसानी हड्डियों का। कोई पता नहीं था कि ये किनकी हैं। पहले मुल्ज़मान गिरफ्तार किए तो फिर उसने इंकशाफ किया कि मैंने गोहर के साथ मिलके इन दोनों मियाँ बीवी को कत्ल किया है। अच्छा। उसकी वजह नात ये थी कि मुल्ज़म नदीम जो था मेरी बीवी को छेड़खानी करता था। अच्छा। और अक्सर उससे छेड़ता रहता था, जिसका मैंने वहाँ पे इसको बाकायदा पंचायत की सूरत में शिकायत भी की थी। ये जब ये बाज नहीं आया तो मैं अपनी बीवी को ले गया वापस अपने गांव। मैंने उसको डाइवोर्स दे दी। इसी वजह से नौकरी यहाँ से छोड़ दी, जिसका मुझे रंज था। इसकी वजह से मेरी नौकरी भी गई। और उसके बाद फिर मैंने वापस इसको तैयार किया कि मैंने वापस आके इसको कत्ल कर देना है। सही। और फिर गोहर के साथ मिलके, गोहर और मलंगी जो उसका साथी मुल्ज़म था, उसको इसने तैयार किया। मरकज़ी मुल्ज़म ने। सही। अमजद ने। ये दोनों दरादम केल के पास मतनी एक जगह है पेशावर डिस्ट्रिक्ट के पास, वहाँ के रहायशी थे। और वहाँ से फिर ये आए हैं बज़रिया बस। और वहाँ पे आके इन्होंने 12 अप्रैल की रात को हुई इनको उन्होंने नदीम को बाहर बुला के, जिस फार्म हाउस पे ये चौकीदार और मुलाजम था, वहाँ से बाहर बुला के तो बातों में लगा के इसको उन्होंने गला पकड़ लिया, गला घूंट के मारना शुरू किया। इसी असना में उसकी बीवी जब ऊपर से आ गई तो उन्होंने कहा कि ये मौके की, क्योंकि अब ऐनी शाहिद है, तो उन्होंने फिर उसकी बीवी को भी उसका उसी के दुपट्टे से उसका गला घूंट के उसको भी मार के दोनों की डेड बॉडीज़ को उन्होंने सामने खेतों में फेंक दिया। अच्छा, खेतों में डेड बॉडीज़ को फेंक दी? वैसे ही दोनों को फेंक दिया, ऊपर झाड़ियाँ फेंक दी। और उसके बाद फिर वो वहाँ से चले गए। उन्हीं की दोनों मोबाइल से उन्होंने उठाए, चोरी की अंदर से, और उनकी बाइक ली मकतूल की। उसी बाइक पे बैठ के वो बज़रिया GT रोड गए। और पहला उन्होंने जो स्टॉप था वो अपना रावलपिंडी में किया। सही। सुबह फजर के वक्त वहाँ पहुँच के उन्होंने नाश्ता वगैरह करके वहाँ से नहाए। उसके बाद अगला स्टॉप उन्होंने पेशावर में जाके किया। वहाँ पे चले गए ये करने के बाद। और बदकिस्मती ये थी कि किसी को वो डेड बॉडीज़ जो है वहाँ से नहीं मिली। वो 28 तारीख को जब किसी को उस तरफ कोई वो खेत, क्योंकि काफ़ी बड़ा था वो जो प्लॉट था, काफ़ी एकड़्स में था, तो उसके कॉर्नर पे उन्होंने फेंका था। जब कोई बंदा वहाँ पे गया है तो उसने देखा कि यहाँ पे हड्डियाँ पड़ी हुई हैं, तो उसने वहाँ पे कॉल की। हड्डियों में तब्दील हो चुकी थी ये 16 दिन में। सही। 12 को ये वाक़या हुआ है और 28 अप्रैल को ये हड्डियाँ नज़र आई हैं। इतनी जल्दी वैसे इंसानी गोश्त ख़त्म हो जाता है? वो इनका कहना ये था कि उस इलाके में काफ़ी, क्योंकि खुला एरिया है, वहाँ पे फार्म हाउसेज हैं, वहाँ पे गीदड़ और इस तरह आवारा कुत्ते काफ़ी तादाद में वहाँ फिरते रहते थे रात को। सही। तो हमने उसके ऊपर कोई ऐसी तेज़ाब या कोई ऐसी चीज़ तो नहीं डाली, क्योंकि इनका कहना था कि जब हम कत्ल का इतराफ़ कर रहे हैं तो हमें, अगर हमने कोई ऐसी चीज़ जो इनको डेड बॉडीज़ को तलब करने के लिए कोई ऐसी वाद होता तो हम वो भी तस्लीम कर लेते। लिहाजा वो इन्होंने अभी तक इसमें कोई नहीं किया। उनका कहना था कि वो कोई जानवर खा गए। अच्छा फैसल साहब, हड्डियों से तफ्तीश का एक आगाज़ हुआ, पुलिस जो है वो भी काम कर रही थी, लोकल पुलिस, लेकिन जब आपकी तरफ केस ट्रांसफ़र हुआ तो कितने रोज़ लगे और किस तरह से टीम ने आपकी काम किया और फिर मुल्ज़मान तक पहुँचे? ये हमें जब तफ्तीश ट्रांसफ़र हुई तो हमें अल्लाह ने करम किया, हमें तकरीबन कोई 2 हफ्ते लगे। 2 हम 15 दिन में हम वहाँ से मुल्ज़म गिरफ़्तार करके वापस पहुँच गए। सही। आप अगवा की केस पर असल में तफ्तीश कर रहे थे? नहीं, हम बेसिकली तो हम 302 की जो हड्डियाँ मिलने वाली पे उस पे तफ्तीश कर रहे थे। उसी के साथ वो दोनों मर्ज हो चुकी थी तब तक।
صحیح تو صحیح. ایک ہی ہمیں لگ رہا تھا کہ اپیرنٹلی کیونکہ 2 ڈیڈ باڈیز ہیں, 2 ہی لوگ غائب ہوئے ہیں, تو وہی تھانا تھا, کہتی تھی متعلقہ تھا. صحیح. اور جو ہڈیاں ملنے کی جگہ تھی وہ اس کے فارم ہاؤس کے بالکل کوئی تقریباً میکسیمم 150 میٹر سے زیادہ جگہ نہیں تھی جہاں پہ وہ ملازمت کرتا تھا. صحیح صحیح صحیح. یہ آپ کو شیور ہو چکا تھا کہ یہی ہو سکتے ہیں دونوں میاں بیوی. تو پھر ان کی گرفتاری جو ہے وہ پشاور سے ہی عمل میں لائی گئی؟ ہاں جی, ان کی علاقہ غیر سے ہم نے ان کو اریسٹ کیا, وہاں سے گرفتار کر کے لائے ہیں. اب یہ مکمل اعتراف جرم کرتے ہیں. جی بالکل. اس کی باتوں میں کوئی صداقت ہے جو ملزم اب باتیں کر رہا ہے کہ اس کی بیوی کے ساتھ یہ معاملات تھے, اسے تنگ کرتا؟ اس کی صداقت اس طرح ثابت ہوتی ہے کہ ہم نے پھر ویریفائی کیا. جب یہ اس کی بیوی کو اس نے چھیڑا تھا تو وہ پنچایت کی صورت میں اس کے گھر ایک جرگہ سے لے کے گیا تھا. اچھا. جس کے وہ لوگ عینی شاہد ہیں, انہوں نے بتایا کہ جی ہاں جی ایسے واقعہ ہوا تھا. یہ جو مقتولین ہیں یہ بھی پٹھان ہیں؟ نہیں, مقتولین جو ہیں وہ وہاڑی کے رہنے والے ہیں, پنجابی ہیں, اور جو ملزم پارٹی ہے وہ پٹھان ہے. اور ان کا آمنے سامنے کوئی گھر تھا؟ نہیں, یہ وہ بھی وہاں یہاں پہ محنت مزدوری کرنے آئے ہوئے تھے, چوکی دار تھے. صحیح. جو ملزمان ہیں, اور یہ بھی کسی کے گھر پہ چوکی دار تھی, یہ کیئر ٹیکر تھے. وہ لوگ گن مین تھے, ایز اے گن مین مختلف فارم ہاؤسز پہ ملازمت کرتے تھے, لیکن کیونکہ ہے ایک ہی علاقے کے تھے اس لیے آپس میں ان کا کافی زیادہ کلوز. یہ جو میاں بیوی تھے ان کی بچے وغیرہ بھی تھے؟ نہیں, ان کی اولاد کوئی نہیں تھی. شادی کتنا عرصہ پہلے ہوئی؟ شادی ان کی میرا خیال کوئی 6-7 سال پہلے ہوئی تھی. صحیح. اور آپس میں عزیز تھے. عزیز تھے. اور تعلق کہاں سے ان کا؟ رہنے والے کہاں سے؟ وہاڑی کے. وہاڑی کے رہنے والے. وہ وہاڑی میں ایک جگہ ہے لڈن, وہاں کے رہنے والے تھے. صحیح صحیح. وہ انتہائی غریب فیملی سے تعلق تھا. کیا عمریں ہوں گی مقتولین کی؟ 27 سے 28 سال. جوان. اور قاتل بھی جو ہیں وہ بھی؟ جی, قاتل بھی تقریباً یہی ایج. صحیح ہے. امجد کا اصل میں تنازع تھا. امجد نے اپنے دوست کے ساتھ مل کے, ملنگی کے ساتھ مل کر یہ خوفناک بات ہے. تو بڑا مشکلات بھی آئی ہوں گی 15 روز میں. جدید ٹیکنالوجی کا آپ کو زیادہ فائدہ ہوا یا ہیومن جو سورسز ہوتے ہیں آپ کے؟ ہمیں تو بیسیکلی دونوں چیزیں نے مدد کی, لیکن زیادہ فائدہ ہمیں ٹریکنگ سے ہی ہوا. ٹریکنگ سے ہوا. ظاہری بات ہے, ہمیں بریک تھرو وہاں سے ملا. صحیح. جب موبائل فون چل رہے تھے تو یہ آئیڈیا نہیں ہو رہا تھا کہ ہو سکتا ہے وہی استعمال کر رہے ہوں؟ ہمیں وہیں سے آئیڈیا ہوا کہ جب ہم دیکھ رہے تھے کہ پہلے جو اس میں نمبر تھا وہ تو مقتولہ کا تھا, اور اب وہ اگر کسی کا ہے تو وہ یہ موبائل وہاں پہ کس طریقے سے گیا, اتنی دور. تو ڈیفینیٹلی وہ جو کوئی بندہ یہاں سے کوئی واردات کر کے اور ان سے موبائل چھین کے پھر ہی وہاں پہ لے کے گیا ہے. ادروائز تو پنجاب میں سیل ہو جاتا ہے یا یہیں پہ, اور پھر دونوں کے فون وہاں پہ اس علاقے میں چلنے کا مقصد تو یہی. یہ تفتیش اس حوالے سے کی ہے کہ فون کیوں آن رکھے گئے تھے ملزمان کی طرف سے؟ یہ ملزموں کی نالاکی تھی, اور وہ جب بھی کوئی ملزم ظاہری بات ہے کوئی جرم کرتا ہے مجرم, تو وہ اپنا نشان تو چھوڑ دیتا ہے. صحیح. وہ جھانسا تو نہیں دینے کے لیے کہ وہ زندہ ہیں یا اس طرح سے؟ نہیں, یہ ان کی بیسیکلی نالاکی تھی, اور اس طرح کے وہ جرم میں پہلے وہ ظاہری بات ہے وہ کوئی عادی مجرم نہیں تھے. اچھا. اور وہ انہوں نے یہ بلنڈر کیا اپنی, مطلب انہوں نے ایک نشان چھوڑ دیا ظاہری پر, جس کی وجہ سے پکڑے گئے. صحیح ہے. ورنہ شاید ہمیں مزید یہ ہڈیاں جو ملی ہیں اس کا بھی پوسٹ مارٹم یا مطلب ڈی این اے وغیرہ یا جو میڈیکل؟ جی, رپورٹ آج یا کل میں آ جائے گی. رپورٹ آ جائے گی. صحیح ہے. تو اس میں وہ شواہد ملیں گے جس طرح سے ملزمان کے فنگر پرنٹس ہوتے ہیں, کیونکہ اب تو ہڈیاں بچی ہیں, سارا گوشت وغیرہ تو غائب ہو گیا, اس سے کوئی ملزمان کو فائدہ تو نہیں ہوگا؟ نہیں, اس میں اب یہ ہے کہ ان کا اعتراف جرم اور باقی ساری ہم لیگیلٹیز وغیرہ پوری کر رہے ہیں.